रुक करेंगे इस वक्त बनी गाला का, जहां पर इस वक्त इमरान खान गुफ्तगू कर रहे हैं। ये शरीफ खानदान ये तासुर पैदा कर रहे हैं कि जब से इन्होंने कोई बताया कि इनके पास पैसा किधर से आया लंदन की अपार्टमेंट्स का, ना वो पाकिस्तान से बाहर कैसे गया, ना उसके ऊपर टैक्स दिया या नहीं, क्यों कंसील किया, कुछ भी नहीं बता सके। मजीद और चार्जेस लग गए इनके ऊपर कि सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने झूठ बोले, फिर इन्होंने जालसाजी की, जाली दस्तावेजात दी सुप्रीम कोर्ट में। तो अब वो इस पे आ गए कि जनाब अच्छा अगर हम चोर हैं तो बाकी भी सारे चोर हैं। तो ये मुझे ये तासुर मिला जब मैंने अखबार पढ़े कि ये तासुर दिया जा रहा है कि जनाब इमरान खान और हमारा एक ही केस है। तो इसलिए मैं अपनी कौम के सामने, क्योंकि कौम को धोखा दिया जा रहा है, इसलिए मेरे पास कागजात भी हैं, मैं ज़रा बताना चाहता हूं कि इनका क्या केस है, मेरा क्या केस है। इनके ऊपर क्या इल्ज़ामात लगे थे? मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है कि चोरी करो पहले मुल्क से और फिर चोरी के पैसे को मुल्क से बाहर भेजो। ये सबसे बड़ा जुर्म है पाकिस्तान का, क्योंकि ये इस मुल्क को मकरूज कर रहा है। यहाँ से पैसा बाहर जाता है, यहाँ सरमायाकारी नहीं होती, इन्वेस्टमेंट नहीं होती, नौकरियां नहीं मिलती। तो मनी लॉन्ड्रिंग और उसके बाद टैक्स इवेजन, टैक्स की चोरी, पैसे की चोरी, टैक्स की चोरी, और उसके बाद इन्होंने ये छुपाया सारा कुछ। और फिर जब अदालत ने मांगा तो अदालत के सामने झूठ बोला। तो मैं आपके सामने पहले ये कहना चाहता हूं कि मेरे ऊपर क्या केस है। मैं पैसा बाहर कमाया, ये मैं अभी आपको दिखाऊंगा डॉक्यूमेंट्स। बाहर कमा के मैं वो पैसे को पाकिस्तान लाया और मैंने ये खरीदा, ये बनी गाला, ये भी मैं डॉक्यूमेंट्स आपको दिखाऊंगा। तो नाम मनी लॉन्ड्रिंग हुई क्योंकि पाकिस्तान से बाहर तो नहीं, पाकिस्तान पैसा आया। टैक्स इवेजन नहीं, क्योंकि टैक्स तो मैं बाहर देता था। अगर किसी को फिक्र करनी चाहिए तो उनको करनी चाहिए। और कंसीलमेंट ऑफ एसेट्स नहीं, क्योंकि मेरी फ्लैट डिक्लेयर्ड था 2002 में, सबको पता था। तो मैं इसलिए ये सामने लाना चाहता हूं क्योंकि मैं पब्लिक फिगर हूं। अभी मुझे गवर्नमेंट का ओहदा ना भी मिला हो, मैं इस अवाम से सबसे ज्यादा खैरात देती है, मुझे अपना पैसा देती है। वो समझते हैं कि मैं ईमानदार हूं, मैं लोगों का पैसे की रखवाली कर सकता हूं। शौकत खानम के लिए, नमल यूनिवर्सिटी के लिए 2 शौकत खानम बन चुके हैं, अब 3रा अस्पताल बनने जा रहा है कराची। लोग पैसा देते हैं, तहरीक इंसाफ को पैसा देते हैं। इसलिए मैं यहां खड़ा होके लोगों के सामने चीजें वाज़ेह करना चाहता हूं, अपने आप को पेश करना चाहता हूं लोगों के सामने। तो पहला मेरे ऊपर केस ये था कि जनाब ये जो नून लीग ने मेरे ऊपर सुप्रीम कोर्ट का केस किया, उन्होंने क्या मेरे से कहा कि जो वहां लंदन का फ्लैट बेचा था उससे पैसा पाकिस्तान कैसे आया। वो सारी डिटेल्स दी गई। जमायमा के जरिए जब पैसा आया तो जमायमा ने अपने बैंक अकाउंट्स दिए हैं, सुप्रीम कोर्ट में पढ़े हैं कि जो मनी ट्रेल वहां से लंदन का फ्लैट बिका, उसका सेट कितने का बिका, उस पैसे को जमायमा को दियो, उधर से पैसा पाकिस्तान आया। बैंकिंग ये सारी ट्रांजैक्शन सुप्रीम कोर्ट में पड़ी है। उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने कहा, तो ये नून लीग का केस ये था, ये केस की सारी दस्तावेजात पड़ी हैं। फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हमें ये बताएं कि आपने ये जो लंदन का फ्लैट था ये किस पैसे से खरीदा। ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा। उसके लिए मैंने फिर मजीद और दस्तावेजात दी, और मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो दस्तावेजात जो आज कहा गया कई अखबारों में, कई सहाफियों ने, कि जनाब कोई मनी ट्रेल नहीं थी, कोई पैसे नहीं मिले, कोई पता नहीं चला कि जी लंदन का फ्लैट किस पैसे से खरीदा गया है। लोगों को मिसलीड किया जा रहा है, धोखा दिया जा रहा है। नून लीग कल से जो शुरू हुई है कि वो ऐसे कर रहे हैं जैसे पता नहीं क्या चीज इंकिशाफ हो गया। तो मैं आपके सामने ये सबसे पहले ये मैं दस्तावेजात जो सुप्रीम कोर्ट में दी, ये कि जो मेरे लंदन के फ्लैट की मॉर्गेज है
کتنے کی ہے یہ دی. اس کے اوپر پھر سارا پیچھے باقی ہے کہ اس کی پیمنٹس کتنی دیتی گئی. یہ سارے بینکنگ سٹیٹمنٹس ہیں کہ یہ مورگیج پیمنٹس کب تک ہوتی رہی. 1989 تک ہوتی گئی. تو 83-84 میں فلیٹ لیا. کتنے کا لیا؟ مورگیج کتنے کی ہے؟ پیمنٹس دی گئی. پہلے یہ دے دیا تو یہ کہنے کے لیے کہ جناب کچھ نہیں ہے, یہ پہلے یہ بھی ہے. پھر اس کے بعد کہ جناب یہ پیسہ کدھر سے آیا. میں نے کیری پیکر کا جو میں 77 سے 79 کھیلتا تھا اس کا میں نے لیٹر دیا. یہ ہے ڈائریکٹر ورلڈ سیریز کرکٹ آسٹن رابرٹس. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ آج نیوز اخبار میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ قطری کا خط ہے. نیوز اخبار میں یہ لکھا گیا. جناب میر شکیل الرحمان صاحب, اگر آپ تھوڑی سی تکلیف کر لیتے اور یہ آدمی جس کا نام ہے آسٹن رابرٹس, یہ ڈائریکٹر ورلڈ سیریز کرکٹ ہے, یہ زندہ ہیں. یہ کہیں اس طرح یہ دنیا سے باہر نہیں ہے, یہ ابھی زندہ ہیں. انہوں نے مجھے, اس نے لکھا کہ اس نے مجھے سائن اپ کیا تھا 1977 میں. مجھے ہی نہیں صرف کیا, انہوں نے ظہیر عباس کو سائن اپ کیا, انہوں نے آصف اقبال کو کیا, انہوں نے ماجد خان کو کیا, انہوں نے جاوید میاں کو کیا, انہوں نے 50 اور دنیا سے کرکٹرز کو سائن کیا. یہ سٹینڈرڈ کانٹریکٹ تھا $25,000 سال کا. اگر آپ اپنے آپ کو اتنا بڑے میڈیا ڈان سمجھتے ہیں اور آپ انویسٹیگیٹو جرنلزم میں مانتے ہیں تو یہ آسٹن رابرٹس کو کال کریں, اس سے پورا چیک کریں اس کی بیک گراؤنڈ. آپ کو پتا چلے گا کہ یہ قطری خط نہیں ہے کہ سنا تھا یہ ہوا تو سنا تھا وہ ہوا. یہ آپ کو بتائے گا, اس کے پاس ڈاکیومنٹس ہوں گی, آرکائیوز میں ہوگا کہ اس نے کتنے سارے, ہمارا سٹینڈرڈ کانٹریکٹ تھا, میرا اکیلا نہیں تھا. یہ 50 کرکٹرز کا سٹینڈرڈ کانٹریکٹ تھا $25,000. یہ پھر سسیکس, 11 سال میں سسیکس کے لیے کھیلا. یہ سسیکس کی کرکٹ کلب نے یہ پوری انہوں نے اپنے سرٹیفکیٹ دیا ہے اور یہ سسیکس کلب کا آفیشیل لیٹر ہے. یہ کیا کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ میں 77 سے 78 تک سسیکس پہ کھیلا اور یہ کہتا ہے کہ 6 مہینے کا کانٹریکٹ ہوتا تھا سال کا. یہ کہتا ہے کہ ہمارے ایٹ سورس میرا ٹیکس کٹتا تھا, 33% ٹیکس میرا ایٹ سورس کٹتا تھا. یہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس یہ ریکارڈ نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی مجھے کتنے پیسے ملتے تھے. اس کے لیے میں نے مشتاق احمد کا کانٹریکٹ دیا جو کہ میرے 18 سال کے بعد کھیلے سسیکس میں 2006 میں, اور ان کا کانٹریکٹ دیا صرف اس لیے بتانے کے لیے کہ مشتاق احمد بھی پاکستانی کرکٹر تھے, وہاں کھیلتے تھے. انہوں نے اپنا کانٹریکٹ دیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ 70,000 پاؤنڈ ان کو سال کا ملتا تھا. میں نے یہ اس لیے بتایا کہ پتہ چلے کہ اگر اس کو 70,000 ملتا تھا تو میں اپنے وقت کا جو بھی آل راؤنڈر تھا تو مجھے کتنا ملتا ہوگا. یعنی ایک طرف میں نے دکھایا کہ مجھے کیری پیکر سے کتنا ملا, پھر میرا ایک اور میں نے دیا ہے نیو ساؤتھ ویلز کے لیے میں 84 اور 85 کھیلا. یہ بھی ہے میرا لنڈن, اس کا نام ہے, تو وہ بھی میں نے لیا. اور وہ بھی آپ شکیل الرحمان اگر چاہتے ہیں تو وہ بھی چیک کر سکتے ہیں. لنٹن کا ہے, لنٹن کا. تو $50,000 وہ میں نے لکھا, $75,000 ادھر سے کمایا, اور ان دنوں میں پاؤنڈ اور ڈالر ایک ہی جتنا تھا لیٹ 70s میں. یہ بھی چیک کر سکتے ہیں آپ. تو وہ میں نے اس کو ڈاؤن پیمنٹ کی, اس کے اوپر سسیکس کا کانٹریکٹ تھا جو کیونکہ مجھے یاد نہیں ہے کتنا پیسہ ہے اس لیے میں نے کوئی فگر نہیں ڈالی. تو 3 لاکھ پاؤنڈ میرا بنتا تھا جو میں نے دکھایا ان کو. میرا اپنا بینیفٹ سیزن دکھایا, اس کا بھی کانٹریکٹ لیا تھا. بینیفٹ کا دو, میں نے اپنا, ہاں یہ بینیفٹ سیزن ہے میرا. 1987 میں میرا بینیفٹ ہوا 1,90,000 پاؤنڈ. یہ کوئی چیک کر سکتا ہے. یہ پیسہ صرف مجھے 1 سال کا بینیفٹ سیزن ملا. میں نے یہ اس لیے بتایا کہ میرا جو ٹوٹل تھا 3 لاکھ پاؤنڈ تھا,
फ्लैट आया 117,000 पाउंड का, तो मेरे पास पैसा दिखाना था कि किस पैसे से लिए, वो मैंने दिखा दिया। तो कौन कह रहा है कि मनी ट्रेल नहीं है? मैंने आपको सोर्स भी बता दी, और इसके ऊपर था ससेक्स के कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि वो मुझे फिगर्स नहीं पता, वो मैंने नहीं बताई। तो जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये कि सारे पेपर्स मेरे अवेलेबल हैं, ये अदालत में दिए हुए हैं, कोई भी चाहता है चेक कर सकता है। मैं आपको लेटर दूंगा, कोई चाहता है कि इनलैंड रेवेन्यू जो इंग्लैंड के अंदर है, मेरे जो जितना मैंने टैक्स दिया, कोई भी चेक करना चाहता है, मैं उसको लेटर दूंगा कि जाके इनलैंड रेवेन्यू को उनसे पूछो कि मैंने कितना टैक्स दिया था, उससे पता चल जाएगा शायद मेरी इनकम भी। लेकिन जो इनकम है मैं दिखा चुका हूँ, कितनी सोर्स थी, 3 लाख पाउंड मैं दिखा चुका हूँ, इसमें 3 लाख पाउंड दिखा चुका हूँ। 1,17,000 का फ्लैट था, तो मैं तो वो भी दिखा चुका हूँ। वो फिर बेचा, वो कितने का, उधर से पैसा कैसे आया, सारी ट्रेल दिखा चुका हूँ। इसको वो दिखाना नवाज शरीफ के साथ, जो कुछ भी नहीं दिखा सके, अभी तक ये भी नहीं पता कि फ्लैट क्या, हुसैन शरीफ जो कह रहे हैं मेरा फ्लैट है, उन्होंने वो डीड भी नहीं दिखा सके कि उनका फ्लैट है, या मॉर्गेज दिखा दिया कि कितने पैसे देता था मैं, और ये भी वो नहीं दिखा सके कि पैसा बाहर कैसे गया। वो तो कोई भी डिटेल ही दे सके। मैंने आप सारी डिटेल्स दे चुका हूं। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि ये जो कोशिश की जा रही है कि एक तरफ इस मुल्क के ऊपर डाका डाल के पैसा बाहर, दूसरी तरफ हलाल का पैसा कमा के पाकिस्तान पैसा लेके आऊं। 20 साल बाहर कमाई की, आज एक मेरा रुपया पाकिस्तान से बाहर नहीं है, सारा पैसा पाकिस्तान है, मेरे नाम पे है, कोई बेनामी नहीं है, मेरे बच्चों के नाम पे नहीं है, सब कुछ मेरे नाम पे है, यहाँ पड़ा हुआ है, पाकिस्तान है। इनका मैं आपको राइटिंग में देता हूं कि ये जो भी चीजें सामने आई हैं, ये तो थोड़ी सी चीजें आई हैं। इनकी और इनके बच्चों की अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी हैं। इनकी क्या बिजनेस थी, इनकी बाहर क्या बिजनेस थी? एक गल्फ स्टील थी 1980 में जो नुकसान करके बंद हो गई। उसके अलावा इनके पास क्या बिजनेस थी बाहर, जो आज अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है? मेरा फ्लैट कितने का लिया गया था? 60 लाख रुपए का। 84 में जब मैंने लिया था 60 लाख रुपए का था। इसका हसन शरीफ किस घर में रहता है? 1 हाइड पार्क में 600 करोड़ रुपए के घर में रहता है। इनके लंदन के फ्लैट कितने हैं? 5 फ्लैट मिला रहा हूं, ये 500-600 करोड़ रुपए के हैं। तो ये कहना कि जी इमरान का फ्लैट जो 60 लाख में आया था, इनके अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बाहर है, और अभी तो ये सामने आई हैं। ये कभी किसी को अंदाजा नहीं कि कितनी और प्रॉपर्टीज इनकी बाहर पड़ी हुई है। इसलिए आज मैं खास तौर पे, हाँ, ये लिंटन टेलर का, ये जो मेरे $50,000 मेरे थे न्यू साउथ वेल्स के लिए खेलने के लिए 84-85 से, वो भी मुझे मिल गया। ये सारे मैंने दस्तावेजात सुप्रीम कोर्ट में दिए हैं। मैं ये चाहता हूँ कोई चाहे, ये लोग जिंदा हैं, इनको टेलीफोन करें, इनको कांटेक्ट करें, ये आपको सारी डिटेल्स दे देंगे। जो मेरे साथ ऑस्ट्रेलिया में खेला था सारे लिंटन टेलर को जानते हैं, जो मेरे साथ खेला था सारे ऑस्टिन रॉबर्ट्स को जानते हैं, वो डायरेक्टर थे, हमें साइन कर रहे थे। और यहाँ हैं, जहीर अब्बास है, माजिद खान है, जावेद मियादाद है, आसिफ इकबाल इंग्लैंड में, इन किसी से पूछ लें, सब हमने इकट्ठे साइन किया था, हमारा एक ही कॉन्ट्रैक्ट था। तो ये कहना कि जी कतरी खात है शकील उर रहमान साहब, अभी आपकी भी बारी आएगी, हम पता चलवाएंगे कि आपके 2 एमिरेट्स हिल में अरबों रुपए के किधर से आए घर, किधर से कौन सी मनी ट्रेल थी। लंदन में जो रोल्स रॉयल्स आप चलाते हैं और वहाँ घर है, वो किधर से आया पैसा, वो भी अपने आप को बताना पड़ेगा। हमें जो कह रहे हैं कि जनाब ये कतरी खत है, कतरी खत वो था जो नवाज शरीफ का था, कि जो ना आज तक बता सकता है कि किधर से पैसा आया, कैसे गया, बाहर कैसे गया। जी खान साहब, कल ख्वाजा आसिफ ने, अभी आपने अपनी पोजीशन वाज़ेह की है, ख्वाजा आसिफ ने डबल शाह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया आपके बारे में, और दूसरा खुर्शीद शाह ने भी ये कहा कि मियाँ साहब के बाद आपकी बारी है। इसके ऊपर आप क्या कहें? देखिए, ख्वाजा आसिफ जो है, इसको दुनिया में भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो किसी को भी हो सकती है, और इसको अपनी आखिरत की भी फिक्र करनी चाहिए है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा खैराती इदारा है, और ये जो आदमी अपने आका की चोरी बचाने के लिए, और इसको ये भी डर है कि अगला इसकी बारी आनी है। 480 अरब रुपए की इसने जो आते साथ ही सर्कुलर डेट में पैसे दिए गए थे, उसमें अभी तक 180 अरब रुपए का सेनेट की फाइनेंस कमेटी के मुताबिक फ्रॉड है। ये सारा करप्ट टोला इकट्ठा हुआ है।
اپنی چوری بچانے کے لیے پاکستان کے سب سے بڑے خیراتی ادارہ جو کہ دنیا میں کہیں نہیں کرتا کوئی ہاسپٹل 70% سے زیادہ کینسر کے مریضوں کا مفت علاج، اس کو شرم آنی چاہیے ہے کہ خود تو چوری کر کے ان کے پاس پیسہ بڑا جمع ہو گیا ہے، جو اس ملک میں باہر نہیں جا سکتے کینسر کے علاج کے لیے، ان کے لیے صرف شوکت خانم ہے۔ اگر اس کو کوئی چیز اس میں نظر آئی تھی تو ہمیں بتائے، کیوں نہیں عدالت میں لے کے جاتا، کیوں نہیں بتاتا کہ خیراتی ادارے کے اندر کچھ ہو رہا ہے؟ میں اسے چیلنج کرتا ہوں کہ شوکت خانم کے اکاؤنٹس دیکھو، میں ان کو کہتا ہوں آئے بتائیں کیا غلطی ہوئی ہے اس میں۔ ایک انہوں نے لگایا جی $3 ملین غائب ہو گیا ہے، وہ $3 ملین 2015 میں واپس آ گیا تھا شوکت خانم میں، آڈیٹڈ رپورٹ ہے، ہماری اپنی آڈٹس ہیں۔ یہ کوئی شریف خاندان کے فائنینشیل افیئرز نہیں ہیں جو سوائے کرپشن کے ان کے فیکٹریز لاس کر رہی ہوتی ہیں اور ان کی جائیدادیں بڑھتی جا رہی ہوتی ہیں، ان کی اتفاق فاؤنڈری نقصان کر رہی ہوتی ہے اور فیکٹریوں پہ فیکٹریاں بنی جا رہی ہوتی ہیں اور وہی بینک ان کو پیسے دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ ان کا ہے کرپشن کا کاروبار، اور یہ خواجہ آصف جیسے وہ لوگ ہیں جن کو ہڈیاں ملتی ہیں، یہ بھی کھاتے ہیں، وہ بھی کھاتا ہے، ان کو بھی کھلاتے ہیں۔ ان کو شرم نہیں آتی کہ ایک پاکستان کا وہ ادارہ جو حکومت کو کام کرنا چاہیے وہ ایک ادارہ کر رہا ہے، اور شرم نہیں آتی کہ بے بنیاد اس کے اوپر الزام لگاتے ہیں۔ آپ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، میں آپ کی جگہ ہوں اور اگر کوئی خیراتی ادارہ چوری عوام کا پیسہ چوری کرو، میں تو پکڑ کے ان کو اگلے دن جیلوں میں ڈالوں۔ آپ کیوں نہیں کارروائی کرتے بجائے اس طرح کے الزام؟ یہ 4 سال سے الزام لگا رہا ہے یہ گھٹیا آدمی۔ وہ خورشید صاحب تو ان کو چھوڑو۔ خان صاحب، طلال چودھری بڑی آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں۔ کل ایک واقعہ ہوا، ان کے بیٹے پہ الزام لگا ہے کہ اس نے ایک نوجوان پہ تشدد کیا ہے، اس کے بعد اسے اغوا بھی کیا ہے، جس پہ سارا پارہ میں درخواست بھی جمع ہو چکی ہے، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں جو لوگ آپ کو آج نواز شریف کی حمایت میں نکلتے نظر آ رہے ہیں، میں ان سب کو مجرم کہتا ہوں۔ یہ ہیں مجرم، جو ایک مجرم کی چوری کو بچاتے ہیں ان کو قانون میں اکمپلس کہتے ہیں۔ جو مجرم کی حمایت کرتا ہے اس کے جرم چھپانے کے لیے وہ بھی مجرم ہے۔ یہ میر شکیل الرحمان بھی مجرم ہے جو اپنے اخبار کو استعمال کر رہا ہے اتنے بڑے اس ملک کے مافیاز کی چوری چھپانے کے لیے۔ آپ پبلک فگر ہیں، آپ نے خود کی بات کی، میں بہت ہی معمولی کا سوال کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے ہاتھ میں جو نگ ہے سننے میں آ رہے ہیں بہت خوش قسمت اور قیمتی ہے، کہاں سے ملی اور کب ملی؟ اچھا دیکھیں، میں آخر میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ شریف خاندان کا تو وہ جو عدالت میں تھا کارروائی ختم ہو گئی، اب ساری قوم فیصلے کی انتظار کر رہی ہے۔ جو چیز سامنے آ گئی ہے مریم نواز بینیفیشری اونر نکلی نیلسن اور نیسکول کی، یعنی مالکہ نکلی 4 محلات کے، جن کی چار محلات کی پوری طرح ملائیں تو کم از کم 500 سے 600 کروڑ روپیہ ان کی مالیت ہے۔ نمبر 2، نواز شریف ایک کمپنی جو FZE کمپنی ہے دبئی میں، اس کے چیئرمین نکلے، اس سے 10,000 درہم مہینے کی تنخواہ لیتے تھے مارکیٹنگ مینیجر بن کے، جب پاکستان کے پرائم منسٹر تھے اور اقامہ پہ ویزا لیا ہوا تھا، وہ ثابت ہو گیا۔ تیسری چیز، گلف سٹیل جو کہتے ہیں کہ جدھر سے قطری کو پیسہ گیا اور جس گلف سٹیل نے سارے انڈے دیے، بیٹے بھی اربوں پتی بن گئے، مے فیئر کے بھی فلیٹ، وہ جسٹس ڈپارٹمنٹ دبئی نے کہا ہے کہ وہ نقصان میں تھی، کنفرم کیا وہ نقصان میں تھی، پیسہ ہی نہیں تھا آگے جانے کے لیے، یہ کنفرم ہو گیا۔ اور سب سے امپورٹنٹ کہ انہوں نے عدالت میں جا کے جھوٹ بولا، انہوں نے فوجری کی، انہوں نے فراڈ کیا، جو ٹرسٹ جال سازی کی، جو ٹرسٹ ڈیڈ مریم اور حسین کے اندر تھی وہ فراڈ نکلی۔ تو یہ چاروں چیزیں کنفرم ہو چکی ہیں، اب ساری قوم فیصلے کا انتظار کر رہی ہے اور انشاءاللہ ساری قوم کو نجات ملے گی یہ اندھیری رات سے، جو ہم ساری ان چوروں کی 30 سال کی انہوں نے جو ملک کو لوٹ کے پیسہ باہر لے کے گئے ہیں، جو اس غریب قوم کے اوپر خرچ کرنا چاہیے تھا، جو غریبوں پہ، جو یہاں اسکول کے بچوں پہ، جو یہاں صاف پینے کے پانی پہ، جو لوگوں کو انصاف دینے پہ، وہ پیسہ چوری کر کے ملک سے باہر گیا، یہاں بے روزگار پھر رہے ہیں، یہاں اس ملک کے اندر یہ ملک کو مقروض کر دیا، اور انشاءاللہ جو نئے پاکستان کی بنیاد ہے وہ رکھی جائے گی جس دن ان کو اڈیالہ جیل میں ڈالا جائے گا۔
हाँ اور اس وقت آپ نے دیکھا کہ عمران خان بنی گالہ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شریف خاندان کا کاروبار نقصان میں ہوتا ہے لیکن جائیداد بن رہی ہوتی ہے.